टीचर, बेटा आलू बुखारा किसे कहते हैं? शागिर्द बोला, जिस आलू को बुखार हो उसे आलू बुखारा कहते हैं। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इतने फनी लतीफ़े सुनाए जाएंगे जिनको सुनने के बाद आप हंस हंस कर पागल हो जाएंगे। अभी मजा आएगा ना। एक सरदार रेडियो लेकर खेत में पेशाब करने गया। दोस्त ने पूछा, आज तू मजे से गया होगा? सरदार गुस्से से बोला, खाक मजे की। जैसे ही मैं पेशाब करने लगा तो रेडियो पर कौमी तराना बजने लगा। खड़े खड़े करना पड़ा। टीचर ने पठान से पूछा, सूरज कहाँ से निकलता है और कहाँ डूबता है? पठान ने कहा, हम तुम्हारे बाप का नौकर है, ये तुम्हारा मसला है, खुद पता करो। एक सरदार और एक अमेरिकन डिनर में बकरे का गोश्त खा रहे थे। अमेरिकन के हाथ में बकरे की जुबान आ गई। अमेरिकन बोला, व्हाट इज दिस इज? सरदार बोला, लैंग्वेज ऑफ बकरा। एक आदमी दूरबीन से आसमान देख रहा था। सरदार भी पास खड़ा होकर देखने लगा। अचानक आसमान से एक तारा टूटा। सरदार जोर से चिल्लाया, वाह उस्ताद, क्या निशाना है, जी करता है आपके हाथ चूम लूं। बाप बेटे से कहने लगा, बेटा क्या कर रहे हो? बेटा बोला, अब्बा जान जुग्राफिये के सवालात हल कर रहा हूँ। बाप बोला, बेटा अगर कोई सवाल समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लेना। बेटा थोड़ी देर बाद बोला, अब्बा जान दरियाए नील कहाँ है? बाप गुस्से से बोला, नालायक कहीं के, गुसल खाने में देख लो, साबुन के साथ रखा होगा। मरीज, डॉक्टर साहब मुझे हिचकियाँ बहुत आती हैं। डॉक्टर बोला, कोई याद करता होगा। मरीज बोला, मुझे याद करने वाले सभी मर गए हैं। डॉक्टर बोला, लेकिन मैं तो अभी जिंदा हूँ। एक आदमी की अम्मी के CNIC पर गलती से बेवा लिख दिया गया। वो आदमी गुस्से में अपने बाप के साथ नादरा ऑफिस गया और सरदार मैनेजर से बोला, इसे सही करके दो। दूसरे मैनेजर ने पिस्तौल निकाला, उसके बाप को मारकर बोला, ये लो सही हो गया, बस इतनी सी बात थी, तुम वैसे गुस्सा हो रहे थे। एक फौजी छुट्टी आया तो लॉकडाउन का ऐलान हो गया। CEO ने कहा, तुम घर में ही रहो, जब लॉकडाउन खत्म होगा उस वक्त आ जाना, मैं खुद छुट्टी पर हूँ। 20 दिन बाद उसने CEO साहब को कॉल की, सर अगर मुमकिन हो तो कोई गाड़ी भिजवा दें या मैं स्पेशल बिलिंग करवा कर खुद यूनिट आ जाता हूँ। CEO बोला, बेटा तुम्हें घर में क्या मसला है, तनख्वाह भी मिल रही है और मैंने ब्रिगेडियर साहब से बात की है, हम यूनिट के सब शादीशुदा हजरात को राशन भी देंगे, आपको राशन भेज दिया जाएगा, आप घर में ही सुकून करो। फौजी ने कहा, सर मेरी बीवी ने मुझसे सारे घर के बर्तन धुलाए, सारे पुराने कपड़े कंबल चादरें पर्दे धुलवा लिए, सारे घर के जाले साफ करवा लिए, सारा घर पेंट करवा लिया, अभी गोभी बना रहा हूँ, आप बताएं सर मैं यूनिट ना हूँ तो कहाँ जाऊँ? CEO साहब बोला, अच्छा ठीक है, मैं पतीला धोकर बाद में बात करता हूँ। बीवी ने शादी के चंद साल बाद शोहर से पूछा, मेरे अलावा कितनी लड़कियों से आपको मोहब्बत है? शोहर ने कहा, मेरे सर के बालों की तादाद जितनी। बीवी ने रोना शुरू किया। शाम तक रोती रही। फिर अचानक याद आया कि उसका शोहर तो गंजा है। फौरन उसने आकर शोहर के सर को चूम कर कहा, कुर्बान जाऊं मेरे गंजे तू। एक जमींदार ने अपने बाग में मिट्टी का एक ढेर देखा तो अपने नौकर से कहा कि एक गड्ढा खोद कर ये मिट्टी उसमें डाल दो। नौकर हैरानी से, जनाब तो इस गड्ढे की मिट्टी कहाँ जाएगी? जमींदार गुस्से से, तुम कितने अहमक हो, इसके लिए एक और गड्ढा खोद लो। जब मैं उदास होता हूँ तो गाना गाता हूँ, फिर मुझे तसल्ली हो जाती है कि मेरी आवाज़ मेरे हालात से भी ज़्यादा खराब है। एक दफ़ा एक जंगी फिल्म बन रही थी जिसमें कई हजार लोग काम कर रहे थे। एक दिन फिल्म के प्रोड्यूसर ने मैनेजर से पूछा, इतने सारे लोगों को मुआवजा कहाँ से देंगे?
مینیجر نے جواب دیا، معاوضہ دینے کی کیا ضرورت ہے، فلم کے آخری سین میں ایک آدھا بم چلا دیں گے۔ ایک خاتون گاہک نے ہوٹل کے مینیجر سے غصے سے کہا، آپ کے ویٹر نے میرے اتنے قیمتی سوٹ پر چائے کی نصف پیالی گرا دی، آپ اسے سزا دیں۔ مینیجر نے سر جھکا کر کہا، آپ فکر نہ کیجیے میڈم، میں اس ویٹر کی تنخواہ سے پوری پیالی کی قیمت کاٹ لوں گا۔ ایک صاحب قبر کے پاس کھڑے رو رو کر کہہ رہے تھے، تم تو چلے گئے ہو مگر میری زندگی کو خزاں بنا گئے۔ ایک راہگیر نے ان سے ہمدردی سے پوچھا، اس قبر میں آپ کا کوئی عزیزہ رشتہ دار یا کوئی دوست دفن ہے؟ ان صاحب نے جواب دیا، نہیں، یہ میری بیوی کی پہلے شوہر کی قبر ہے۔ ایک گھر میں چور تمام مال و اسباب سمیٹ کر بھاگنے لگے تو اچانک صاحب خانہ کے بچے کی آنکھ کھل گئی۔ بچے نے چوروں کو دیکھا تو آہستہ سے کہا، شرافت سے میرا اسکول کا بستہ بھی لے جاؤ، نہیں تو میں اپنے ابو کو جگا دوں گا۔ ایک عورت اور اس کی بچی بس میں سفر کر رہی تھی۔ بچی آئس کریم کھا رہی تھی۔ بس میں جب جھٹکا لگتا تو آئس کریم سامنے بیٹھے ہوئے آدمی کے کوٹ کو لگتی۔ اس پر عورت نے بچی کو سمجھایا، بیٹی سنبھل کر بیٹھو، یہ کوٹ مسلسل تمہاری آئس کریم خراب کر رہا ہے۔ ایک گاہک نے حجام سے کہا، بال تراشنے سے پہلے میری ہدایات غور سے سن لو۔ دائیں طرف کے بال یوں کاٹو کہ کھوپڑی نظر آنے لگے، لیکن بائیں طرف کے بال چھوڑ دینا تاکہ میں اپنا دایاں کان ڈھانپ سکوں۔ ماتھے سے 4 انچ اوپر دائیں طرف چاندی کے روپے کے برابر گنج بنا دینا جو میری ناک تک پہنچے۔ سر کی پچھلی جانب بالوں کی سیڑھیاں بنا دینا۔ حجام بولا، معاف کیجیے گا جناب، میں اس قسم کے بال نہیں کاٹ سکتا۔ گاہک بولا، کیسے نہیں کاٹ سکتے؟ پچھلی بار تو تم نے بالکل اسی طرح کے کاٹے تھے۔ ایک شخص نے مٹھائی کی نئی دکان کھولی، اسے ایک ملازم کی ضرورت تھی تو ایک دوست نے اس سے پوچھا، تمہیں ملازم درکار ہے، نیا، پرانا، بوڑھا یا جوان؟ اس شخص نے جواب دیا، ان سب باتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، امیدوار صرف ایک شرط پوری کرتا ہو کہ وہ شوگر کا مریض ہو۔ ایک کنجوس آدمی جب گھر میں داخل ہوا تو کوئی ایسی چیز نظر نہ آئی جس پر وہ کنجوسی کا فتویٰ لگا سکے۔ اس عبادت کوئی چیز نظر نہ آئی تو اپنی بیوی سے بولا، بیگم اتنی فضول خرچی نہ کیا کرو، جب ایک چٹیا سے کام چل جاتا ہے تو 2 چٹیاں باندھنے کا کیا فائدہ۔ کسی شخص نے ایک بھکاری سے پوچھا، کل تم لنگڑے تھے، پرسوں تمہارے ہاتھ میں گونگے ہونے کا کارڈ تھا اور آج تم اندھے بن کر بھیک مانگ رہے ہو، اس کی وجہ کیا ہے؟ بھکاری نے جواب دیا، دراصل میں اس شہر میں نیا آیا ہوں اور دیکھ رہا ہوں کہ اس جگہ بھیک مانگنے کا کون سا طریقہ بہتر رہے گا۔ استاد شاگرد سے، تم بڑے ہو کر کیا بننا پسند کرو گے؟ شاگرد، برف فروش۔ استاد حیرت سے، وہ کیوں؟ شاگرد بولا، اس میں بہت منافع ہے۔ استاد بولا، بھائی وہ کیسے؟ شاگرد بولا، میں سردیوں میں اسے سستے داموں خرید کر گرمیوں میں مہنگے داموں بیچوں گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہو، تو اس چینل کو سبسکرائب، لائک ضرور کر دیں تاکہ ہر نیو آنے والی اس طرح کی مزاحیہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔